یہ جہاز خود بخود کہاں کھینچا چلا جا رہا ہے؟ خدا کا شکر ہے کہ تم لوگ صحیح راستے پر جا رہے ہو۔ جبل مقناطیسی وہ علاقہ ہے جہاں ہمراز حرفی رہتی ہے اور جس کی تلاش تمہیں بڑی شدت سے ہے، وہ تمہیں وہی ملے گی۔ شاہ مقناطیس، وہ وقت آ چکا ہے شاہ مقناطیس، اور میرا طلسم بتاتا ہے کہ آج رات کچھ آدمزاد جبل مقناطیس کے اس جزیرے پر ضرور آئیں گے۔ کیا آدمزاد ہمارے جزیرے پر؟ ہاں، اور ان آدمزادوں کو ہم اپنے مقصد کے لیے استعمال کریں گے شاہ مقناطیس۔ ہم دولت کا لالچ دے کر ان آدمزادوں کو مجبور کریں گے کہ وہ ہمیں جبل مقناطیس کے آہنی پہاڑ سے آپ کا تاج لا کر دیں۔ مگر وہ تاج تو فولادی سنگھ کے قبضے میں، شہزادی ہمراز حرفی۔ ہاں، اور آہنی پہاڑ کے فولادی جن سے وہ تاج صرف کوئی آدمزاد ہی لا سکتا ہے شاہ مقناطیس۔ ہاں، یہ طلسمی شرط اور مجبوری ہم جانتے ہیں۔ تو پھر رنج و غم کو اپنے دل سے دور کیجیے، تمام فکر اور اندیشوں سے بے فکر ہو جائیے اور مجھ ہمراز حرفی کو اجازت دیجیے۔ جا شہزادی ہمراز حرفی جا، جلد سے جلد شاہ مقناطیس کو اس طلسمی عذاب سے نجات دلا، جا۔ توتن فتنہ، تمہاری شکل کا مومی پتلا تیار ہے۔ آپ واقعی تو میرا ہم شکل ہے مومن شماساز۔ ایسا لگتا ہے میری لاش کو ابھی تک دفنایا نہیں گیا ہے، بلکہ مسالہ لگا کر اسے محفوظ کر لیا گیا ہے۔ مومن شماساز، تمہارے ہاتھوں میں تو کمال ہے، تمہاری انگلیوں میں جادو ہے۔ ہاں، بے شک مومن شماساز، تمہارا فن، تمہارا ہنر بے مثال ہے۔ یہ موم کا پتلا ہو تمہاری طرح ہے توتن فتنہ، مگر اس میں ایک چیز کی کمی ہے۔ کمی؟ اس مومی پتلے میں کیا کمی ہے مومی شماساز؟ اس میں جان نہیں ہے، یہ مومی پتلا بے جان ہے۔ اب تم اپنے نیک مقصد کے لیے اس میں داخل ہو سکتے ہو۔ آؤ توتن فتنہ، اس موم کے پتلے میں سما جاؤ تو ہم مومن شماساز سے رخصت ہوں۔ حاضر کالا۔ شکریہ مومن شماساز، تمہارے اس احسان کا بہت بہت شکریہ۔ میری روح کو یہ مومی مجسمہ کیا مل گیا، ایسا لگتا ہے جیسے میں پھر سے زندہ ہو گیا ہوں۔ اب ہمیں اجازت دو مومن شماساز۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ مومن شماساز۔ آؤ توتن فتنہ، ہم جبل مقناطیس کی طرف چلیں۔ آصف، اندھیرے میں تو ڈر سے میری جان ہی نکل رہی ہے۔ یہ جبل مقناطیس ہے، ہمارے لیے انجان جگہ ہے، اس لیے تھوڑا بہت ڈر تو لگے گا ہی۔ اصل میں اندھیرا ہے نا۔ اندھیرے میں تو سبھی کو ڈر لگتا ہے۔
अंधेरे में तो डरना चाहिए, पता नहीं कब कोई सांप बिच्छू निकल आए। पता नहीं तुम्हारे दिल से इस सांपों का डर कब निकलेगा। कभी नहीं। बचाओ! सांप! सांप! पगली, ये सांप नहीं रस्सी है। आदमी अगर डर जाए तो रस्सी भी सांप नजर आती है। इसलिए डर को अपने दिल से निकाल दो। डर गए ना? ये आदमजाद कौम बड़ी डरपोक होती है। कौन हो तुम लोग और यहाँ क्यों आए हो? पहले तुम बताओ, तुम कौन हो? जबले मकनातीस की सरजमी पर अजनबी तो तुम लोग हो और सवाल मुझसे करते हो। बताओ कौन हो तुम लोग और जबले मकनातीस में क्यों आए हो? हम हमराज हरफी की तलाश में यहाँ आए हैं। हमराज हरफी? वो लड़की जो बहुत से तिलिस्मी राज जानती है? हाँ, हम उसी की तलाश में यहाँ आए हैं। मगर हमराज हरफी तो तिलिस्मी शहजादी है। तुम आदमजादों को उससे क्या काम? हम एक राज जानने के लिए हमराज हरफी से मिलने आए हैं। राज? कैसा राज? ये हम तुम्हें नहीं बता सकते। ये राज तो हम हमराज हरफी को ही बताएंगे। बस इतना जान लो कि हम यहाँ किसी को नुकसान पहुँचाने नहीं, बल्कि अपने एक साथी को तिलिस्मी कैद से आजाद कराने का राज जानने आए हैं। अगर ये बात है तो ठीक है, जाओ। अच्छा हुआ तुम वो राज जानने नहीं आए हो जिसका मुझे डर था। डर? तुम्हें किस बात का डर? तुम्हें किस राज के खुलने का अंदेशा था? ये तो मैं अपने आका फौलादी जिन को ही बताऊंगा। फौलादी जिन? फौलादी जिन? फौलादी जिन? ये कौन है? फौलादी जिन मेरा आका है। जबले मकनातीस के आहनी पहाड़ पर रहता है। आहनी पहाड़? हाँ, लोहे का पहाड़। अब मैं जाता हूँ आहनी पहाड़ पर, अपने आका फौलादी जिन को खबरदार करता हूँ और तुम्हें भी खबरदार करता हूँ कि हमराज हरफी से मिलकर चुपचाप लौट जाना और मेरे आका फौलादी जिन से उलझने की कोशिश ना करना, वरना तुम्हारी लाशें एक राज बनकर हमेशा हमेशा के लिए जबले मकनातीस की जमीन में दफन हो जाएंगी। नादान, बेवकूफ, अहमद नावाकुल, तीन आदमजादों ने जबले मकनातीस पर कदम रखने की हिम्मत की और तूने हमराज हरफी से उन्हें मिलने जाने दिया। तेरी इस हिमाकत से मेरे राज, मेरे ताज के छिन जाने का खतरा पैदा हो गया है। मगर ऐ मेरे आका, ऐ फौलादी जिन, जबले मकनातीस पर तेरे खौफ से पत्ता भी नहीं हिलता, तो फिर तेरे राज और ताज को खतरा कैसा? तू नहीं जानता, मगर मैं जानता हूँ कि शाह मकनातीस के इस छीने हुए ताज की वजह से जबले मकनातीस पर मेरी दहशत है। जबले मकनातीस का कोई भी शख्स इस ताज को छूने की हिम्मत नहीं कर सकता। यहाँ तक कि हमराज हरफी से कल तक हमें कोई खतरा नहीं था। हालांकि वो इस रस्मी ताज का राज जानती है कि शाह मकनातीस का ताज मेरे हाथों से कैसे छीना जा सकता है। आका, जब हमराज हरफी भी कुछ नहीं कर सकती, तो फिर इन हकीर आदमजादों की क्या मजाल जो इस ताज की तरफ आंख उठाकर भी देख सकें। हमराज हरफी की बेबसी आदमजादों के दम से खत्म हो गई है और वो उनकी मदद से मेरे कब्जे में मौजूद शाह मकनातीस का ये ताज मुझसे छीन सकती है।
اس لیے وہ برسوں سے کسی آدم ذات کی آمد کا انتظار کر رہی ہے، اور تو نے ان آدم زادوں کو ہمراز حرفی تک پہنچنے کا موقع دے دیا۔ مجھ سے بھول ہو گئی آقا۔ بھول نہیں مردود، بے وقوفی ہوئی ہے، حماقت سرزد ہوئی ہے تم سے۔ غلطی تو ہو گئی، مگر اب کیا ہوگا آقا؟ برا ہوگا، بہت برا ہوگا۔ اگر ہمراز حرفی نے ان آدم زادوں کو برگلا کر ہمارے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی تو نہ وہ آدم زاد بچیں گے، نہ ہمراز حرفی بچے گی۔ وہیں رک جاؤ اجنبی آدم زادو۔ ہمراز حرفی کے طلسمی غار کی محافظ اور پاسبان بنتے روپوش کی نظر سے بچ کر کہاں گھسے چلے جا رہے ہو؟ ہم سب ہمراز حرفی سے ملنے جا رہے ہیں۔ ہمیں کیا پتا تھا کہ اس طلسمی غار کا کوئی پہرے دار بھی ہے۔ اب تو پتا چل گیا، جس طرح میری شہزادی ہمراز حرفی کی نظروں سے کوئی طلسمی راز پوشیدہ نہیں ہے، اسی طرح ہمراز حرفی کی اس کنیز بنتے روپوش کی طلسمی نظروں سے کوئی شے، کوئی چیز اوجھل نہیں ہے۔ میں خود روپوش رہتی ہوں مگر سب کچھ دیکھ سکتی ہوں۔ بتاؤ کیوں ملنا چاہتے ہو ہمراز حرفی سے؟ ہم ایک طلسمی راز جاننا چاہتے ہیں۔ جبلے مقناطیس میں کسی کی اتنی مجال نہیں کہ بنتے روپوش کی اجازت کے بغیر ہمراز حرفی کے طلسمی غار میں قدم رکھنے کی بھی جرت کر سکے۔ جلدی بتاؤ کون ہو تم لوگ، ورنہ ابھی ایسا جادو کروں گی کہ لوہے کی طرح کھینچتے ہوئے مقناطیسی پہاڑوں سے ہمیشہ کے لیے چپک کر رہ جاؤ گے، روتے چلاتے رہ جاؤ گے، تڑپتے پھڑپڑاتے رہ جاؤ گے، مگر مقناطیسی پہاڑوں کی جکڑ سے چھوٹ نہیں پاؤ گے۔ بتاؤ تم تینوں کون ہو، کہاں سے آئے ہو، اور ہمراز حرفی سے کون سا طلسمی راز جاننا چاہتے ہو؟ ہمیں اس طرح بدتمیزی اور بے ادبی سے پکارنے اور للکارنے والے گستاخ کنیز بنتے روپوش اگر تو نہیں جانتی تو سن، ہم اپنے اس آقا کے عزیز اور وفادار ہیں جو ہمیں غلام نہیں اپنا دوست سمجھتا ہے۔ ہمارے آقا کی ہمت، دلیری اور بہادری سے بڑی بڑی طلسمی اور شیطانی طاقتیں بھی پناہ مانگتی ہیں۔ اچھا، بھلا وہ کون ہے تمہارا آقا جس کی تم اتنی تعریفیں کر رہے ہو؟ سندباد۔ سندباد؟ ہاں، ہمارا وہ آقا اس وقت مشکلوں سے دوچار ہے، مصیبت میں گرفتار ہے۔ اس برے وقت میں ہم اپنے آقا سندباد کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اور اس کام کے لیے ہمیں اپنی ایک ساتھی شہزادی تصویر کو طلسمی آئینے کی قید سے آزاد کرانا بہت ضروری ہے۔ شہزادی تصویر طلسمی آئینے کی قید سے کیسے آزاد ہوگی، یہی راز جاننے کے لیے ہم یہاں تک آئے ہیں۔ طلسمی آئینے کی شہزادی تصویر کہیں یہ وہ تو نہیں جو ام خبیث کے پہلے قبضے میں تھی؟ ہاں، اس کا مطلب ہے تو شہزادی تصویر اور ام خبیث دونوں کو جانتی ہے؟ ہاں جانتی ہوں۔ مگر شاید تو یہ نہیں جانتی بنتے روپوش کہ ام خبیث جیسے شیطان کو ہمارے آقا سندباد نے ہی جہنم پہنچایا تھا۔ کیا ام خبیث کو سندباد نے قتل کیا تھا؟
हाँ, ये नेक काम हमारे आका सिंदबाद ने ही किया था। सोचती क्या है बिनते रुपोश? तू हमें अपना दुश्मन मत समझ, दोस्त समझ। हमें अपनी शहजादी हमराज हरफी तक पहुंचा दे। हाँ बिनते रुपोश, हमारे इरादे, हमारा मकसद नेक है। इस नेक काम में तू भी हमारी मदद कर, देर न कर। अगर हकीकत यही है जो तुम बता रहे हो तो बेशक हमराज हरफी से मिल सकते हो, मगर याद रखना, हमराज हरफी से शरारत या अदावत करने की कोशिश की तो हमराज हरफी तुम्हारा नामो निशान सफाए हस्ती से इस तरह मिटा देगी जिस तरह कागज पर लिखे हुए गलत हर्फ मिटा दिए जाते हैं। जाओ। शहजादी हमराज हरफी, तिलिस्मी राजदार शहजादी, अपनी कनीज, अपनी मुहाफिज बिनते रुपोश की आवाज पहचान। जाहिर हो, देख, कुछ अजनबी आदमजाद तुझसे मिलने के लिए बेताब है। सामने आ हमराज हरफी, सामने आ। क्या तुम ही शहजादी हमराज हरफी हो? हाँ, कोई शक? शहजादी, ये अजनबी आदमजाद मेरे लिए आदमजाद अजनबी नहीं है। मैं इन्हें जानती हूँ, सब कुछ सुन चुकी हूँ। बिनते रुपोश, तू इन आदमजादों की नियत पर शक मत कर। ये हमारे दुश्मन नहीं, दोस्त हैं। तू जा बिनते रुपोश, रुपोश हो जा, छुप जा। जो हुक्म शहजादी। ऐ आदमजादों, हमराज हरफी तुम्हें खुशामदीद कहती है, तुम्हारा इस्तकबाल करती है। बिन बुलाए मेहमान का इस्तकबाल कैसा? जिसका बरसों इंतजार किया वो बिन बुलाए कैसे हुए? मगर तुम ये सब कुछ नहीं समझ सकोगे, नहीं जान सकते। मगर मैं सब कुछ जानती हूँ कि तुम यहाँ किस मकसद और मतलब से आए हो, ये भी मुझे मालूम है। शहजादी हमराज हरफी, क्या तुम हमें अपने राज में शामिल करके हमें अपना हमराज नहीं बना सकती? मेरा मतलब है कि हमारे ही बारे में तुम कैसे जानती हो, हमें नहीं बताओगी? तो तुम मेरे तिलिस्मी राज का नमूना देखना चाहती हो? हम दोनों भी देखना चाहेंगे ये नमूना, क्योंकि तुम्हारी तिलिस्मी राजदारी बड़ी ही अजीबोगरीब और दिलचस्प है। अभी दिखाती हूँ, तुम्हारे राज से पर्दा उठाती हूँ। दिखा दे मंजर हूबहू। हमें वो तरकीब बताओ कि हम कैसे तुम्हें तिलिस्मी आईने की कैद से आजाद कर सकते हैं। राजदारी की शर्त के बिना पर मैं ये सब नहीं बता सकती।
अलबत्ता सिर्फ उस लड़की का नाम बता सकती हूँ। लड़की? हाँ, उस लड़की का नाम हमराज हरफी है। ये तो कमाल है। ऐसा लगता है हमारा गुजरा हुआ वक्त वापस लौट आया है। वाकई ये तिलिस्म तो बड़ा ही अजीबो गरीब है। इससे पहले कभी ऐसी जादूगरी देखी नहीं। अब कहो। तुम तो सब कुछ जानती हो हम किस मुश्किल में हैं और यहाँ क्यों आए हैं। तो फिर इस सिलसिले में तुम हमारी मदद करो शहजादी हमराज हरफी। हाँ शहजादी हमराज हरफी, शहजादी तस्वीर को तिलिस्मी आईने की कैद से कैसे आजाद किया जा सकता है, ये राज हमें बता दो, ताकि हम शहजादी तस्वीर की मदद से सिंदबाद को आजाद कराएं। हमें मायूस न करो, हमारी मदद करो शहजादी हमराज हरफी। मैं तुम्हारी मदद क्यों करूं? शहजादी तस्वीर कैद रहे या आजाद, इससे मुझे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।